बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे दोस्तों, बुज़ुर्गों, बहनों, भाइयों, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी तमाम तर दुआएं, नेक तमन्नाएं आप सब के लिए। आप भी मुझे अपनी दुआओं में याद रखा करें ताकि ये मोहब्बतों भरे काफ़िले सिलसिले यूं ही रवां दवां रहें। चलिए, मैं कोशिश करूंगा कि अभी गाड़ी में चलते हुए वीडियोस को ना बनाऊं, तो इसके साथ ही जो मेरी रिकॉर्डिंग है वो गाड़ी में हो गई थी तो मैं उसको कंटिन्यू कर लेता हूं। लेकिन फ्यूचर में आने वाली वीडियोस में इंशाल्लाह ताला गाड़ी में अपने चेहरे के सामने रखकर वीडियोस में तकरीबन ना होने के बराबर बल्कि बंद कर दूंगा। लेकिन अब जो रिकॉर्ड हो चुकी हैं उनको मैं खाली पेश कर दूंगा, लेकिन बाकी मैं बंद कर दूंगा। और कोशिश करेंगे कि हम स्टेशनरी पोजीशन में बैठे हुए, खड़े हुए या कहीं पार्क में या जहां भी घर में ऐसी जगह पर कि गाड़ी में ना हो तो हम वो वीडियोस पेश करें ताकि हमारी गाड़ी की जो ड्राइविंग है उसमें कुछ ट्रबल ना आए। चलिए, आप मेरी वीडियो को देखिए और रीडिंग से मुताल्लिक कुछ इस्तिफादा कीजिए। आज हम बात करेंगे आइल्स के एक सेक्शन रीडिंग के ऊपर। रीडिंग यानी कि मुताला करना। तो ये रीडिंग इतनी मुश्किल भी नहीं है और इतनी आसान भी नहीं है। बात घूम फिर कर वहीं आती है कि जिस बंदे ने अपनी ज़िंदगी में प्रैक्टिस की होगी, तो प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। तो अगर आपने प्रैक्टिस की होगी तो आप परफेक्ट होंगे, और आप किसी मैदान में बग़ैर प्रैक्टिस के जाएंगे तो आप हमेशा फेल होंगे। प्रैक्टिस के साथ जाएंगे, तैयारी के साथ जाएंगे, मेहनत लगन के साथ जाएंगे तो आपको कामयाबी होगी। अब रीडिंग के लिए आप सबसे पहले तो अपना एक ये जहन बना ले कि मैं फ़िलहाल एक आपको वो टिप्स दूंगा जो कि सिर्फ रीडिंग के लिए है, जस्ट रीडिंग के लिए, ताकि आप अपने रीडिंग के स्किल्स को बढ़ाएं। जब आपके स्किल बढ़ेंगे तभी आप आइल्स में जाकर रीडिंग का टेस्ट दे सकेंगे। तो रीडिंग का स्किल बढ़ाने के लिए सबसे पहले तो ये बात है ना कि हमारे पास 24 घंटे हैं। तो 24 घंटों में हमारे पास खाने का भी वक्त है, सोने का भी वक्त है, काम पे जाने का, स्कूल पे जाने का, कॉलेज पे जाने का, यूनिवर्सिटी, व्हाट्सोएवर आपका जो भी फंक्शन है, जो भी काम है, जो भी किरदार है। तो उन तमाम तर मसरूफियात में से आपने थोड़ा सा वक्त निकालना है। देखिए, अगर आप दिन में 5 मिनट भी एक किसी मखसूस मौजू या किसी मखसूस क्या बोलते हैं तालीम के किसी एक टॉपिक पर देते हैं, या जो आपने स्किल सीखना उस पर देते हैं, तो वो एक 5 मिनट भी बहुत मायने रखते हैं। यानी वो रेगुलर हो। वो कहते हैं ना कि वो काम जो कि रेगुलर हो, थोड़ा हो, वो उससे अच्छा है कि जो कभी कभार हो, चाहे ज़्यादा हो कभी कम हो, तो वो उससे अच्छा है। तो आप अपने वक्त के जदवल में से कुछ वक्त निकाल लें जिसमें से आप रोज़ाना थोड़ा थोड़ा जो है इंग्लिश सीखा करें, यानी कि रीडिंग की प्रैक्टिस करें। जो जो आपने करनी है उसके लिए अपना अपना एक वक्त मुख्तस कर लें। तो रीडिंग के लिए भी एक आप अपना वक्त निकाल लें कि मैंने इस वक्त में रीडिंग करनी है। तो अब आपने रीडिंग में क्या करना होगा कि आपने दिन में कोई भी एक वक्त मुख्तस कर लेना है कि मैंने इस वक्त जो है रीडिंग करनी है, और आपने उस वक्त 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट जो आपको इजी लगे, जो आपके साथ ओके हो, उस पर आप अमल करते हुए रीडिंग करना शुरू कर दें। तो रीडिंग करने का क्या है कि आप अभी फिर वही बात है कि इंटरेस्ट पैदा करना। तो आप उन मौज़ूआत पे पढ़िए जो मौज़ूआत आपको अच्छे लगते हैं, जो आपको मौज़ूआत अच्छे लगते हैं या जो आपके काम से रिलेटेड हैं। तो उससे आपको हमेशा 2 फ़ायदे होंगे। एक तो ये फ़ायदा होगा कि आपके जो काम के स्किल हैं वो बढ़ेंगे, और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि आपको जो प्रैक्टिस आप करना चाह रहे हैं इंग्लिश की वो भी हो जाएगी। तो एक तीर से 2 शिकार हो जाएंगे। आपका जो काम है उसमें भी आपको प्रैक्टिस मिल जाएगी और आपको अंग्रेज़ी में भी उबूर मिलेगा। अब आपने करना क्या है कि आपने जब अंग्रेज़ी सीखनी है और अंग्रेज़ी में आपने हाथ डालना है, तो आप ऐसा कीजिएगा कि अपने पास एक अच्छी सी डिक्शनरी भी रख लें। देखिए, जब आप मैदान में उतरते हैं तो आपको हथियार के साथ उतरना पड़ता है। जिस तरीके से आप एक गाड़ी की मरम्मत करते हैं तो आपके पास औज़ार होने चाहिए, और किसी मिस्त्री का कोई काम करता है तो उसके पास जो है उसके औज़ार होने चाहिए, हथियार होने चाहिए, जो भी उससे रिलेटेड चीज़ें हैं, जो जहाँ जाना चाहता है, जिस मौजू पे, जिस शोबे में। तो आप अगर इस इंग्लिश रीडिंग पर उबूर हासिल करना चाहते हैं तो कम से कम इतना कर लें कि आप भी अपने पास जो है
ایک اچھی سی ڈکشنری رکھ لیں، اور نہیں ہے تو کسی لائبریری کے آپ ممبر بن جائیں، تاکہ وہاں سے آپ کو وہ ممبرشپ کے ذریعے کوئی آپ اچھی سی ڈکشنری وغیرہ لے کر پڑھتے رہا کریں، جیسے آپ کو ایزی ہو، جیب سے آپ کو موزوں ہو، اور جیسے آپ کے لیے آسانی ہو۔ اچھا، اپنے پاس ایک کاپی رکھ لیں، نوٹ بک رکھ لیں، اور آپ اپنی بھی ایک جو ہے مینول سی ڈکشنری مینٹین کرنا شروع کریں۔ اس کا میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں۔ آپ نے مطالعہ کیا انگلش کا، انگریزی کا، اس میں آپ کو ایک مشکل وقت ملا، کیونکہ یہ جو تمام تر چیزیں ہوتی ہیں، پریکٹسز ہوتی ہیں، جیسے کہ اسپیکنگ پریکٹس، لسننگ پریکٹس، یا اپنا ریڈنگ پریکٹس، تو ان تمام چیزوں میں گھوم گھوم کر جو ایک چیز آئے گی وہ ہے آپ کی ویکیبلری، لفظوں کا، الفاظوں کا ذخیرہ۔ تو یہ جو آپ کے پاس ایک لغت کا جب ذخیرہ ہوگا الفاظوں کا، تو اسی میں آپ کو عبور آنے کے بعد ہی آپ اس لغت کو بول سکتے ہیں۔ جب تک آپ کو کسی چیز کے کوئی میننگ ہی نہیں پتہ کہ اس زبان میں اس کو کیا بولتے ہیں، تو آپ کو اس پہ عبور کیسے آئے گا؟ تو اس چیز پہ آپ نے یعنی کہ غور کرنا ہے کہ ہمیں ریڈنگ کرنے کا ایک مقصد تو یہ کہ ہم ریڈنگ کے اسکل بڑھا رہے ہیں، لیکن ہماری ویکیبلری بھی اسٹرانگ ہو۔ تو ویکیبلری کو اسٹرانگ کرنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے ایک مینول ڈکشنری بنانی ہے۔ آپ جب مطالعہ کریں گے تو آپ کو کوئی مشکل لفظ جب نظر آئے گا اور آپ کو اس کے معنی نہیں آتے ہیں، تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ظاہر بات ہے کہ اس کو وہاں پر روک کر اپنے ڈکشنری کی طرف رجوع کرنا ہے، اور ڈکشنری میں اپنے آپ نے کیا کرنا ہے کہ پینسل سے، جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں کچی پینسل، تو پینسل سے آپ جو ہے اس پہ ایک نقطہ لگا دیں گے چھوٹا سا، تاکہ آپ کو یاد رہے کہ آپ نے ایک مرتبہ دیکھ لیا ہے۔ پھر اس کے معنی دیکھ لیں، اور زیادہ دماغ پہ زور نہ دیں، کیونکہ اتنے لفظ اتنے جلدی ہر چیز یاد نہیں ہوتی ہے، تھوڑا وقت لگتا ہے، یعنی کہ ہر چیز میں وقت لگتا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ اپنے مطالعے کا سفر جاری رکھیں، اور ابھی آپ نے جو اپنی مینول ڈکشنری کاپی نوٹ بک بنائی ہے اس کو سائڈ پہ رکھیں۔ ابھی آپ نے یہ لفظ ایک مرتبہ نوٹ کر لیا، اب یہ لفظ جو ہے اگر آپ کے پاس دوبارہ آئے گا تو آپ نے دوبارہ اس کو نوٹ کرنا ہے، اور جب یہ ٹوٹل 3 مرتبہ ہو جائے گا، جب یہ ٹوٹل 3 مرتبہ آپ کو لفظ آ جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لفظ اب آپ کے لیے امپورٹنٹ ہو گیا، کیونکہ یہ ریپیٹ ہو رہا ہے۔ اس میں جو ریپیٹیشن ہو رہا ہے وہ اس بات کا یعنی کہ وہ ہے ثبوت ہے کہ یہ لفظ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ تو اب آپ اس لفظ کو جو 3 نقطے والا ہے، جو 3 مرتبہ آ چکا ہے، اب آپ اپنی مینول ڈکشنری میں اس کو نوٹ کر لیں۔ جب آپ اپنی اس کو مینول ڈکشنری میں نوٹ کر لیں گے تو اب آپ کے پاس وہ تھوڑا سا آپ کی دماغ کی میموری میں وہ اسٹرائک کرے گا۔ تو اس طریقے سے آپ اپنی مینول ڈکشنری مینٹین کرتے جائیں، تو جب آپ کو فارغ وقت ملے تو اس کو دیکھ لیا کریں۔ ویسے ہی اتنا کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ اپنے آپ کو ٹینشن دیں، لیکن ویسے ہی میں کہہ رہا ہوں۔ تو اس طریقے سے جو آپ اپنی ایک مینول ڈکشنری مینٹین کریں گے تو وہ ایک ایسی ڈکشنری ہوگی کہ جو آپ کو وہ لفظ مل جائیں گے کہ جو بہت ہی ریپیٹ ہو رہے ہیں۔ تو کبھی کبھار یعنی کہ اس سے بھی آپ کو لفظوں کا ایک ذخیرہ ملے گا، اور ساری چیز ہے پریکٹس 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 پریکٹس۔ آپ جتنی پریکٹس کریں گے اتنے ہی آپ یعنی کہ مضبوط ہوں گے، مستحکم ہوں گے، اور پریکٹس ہی آپ کی مین چیز ہے، آپ کی محنت، آپ کی لگن ہے۔ تو اس طریقے سے آپ اپنی ریڈنگ کو کنٹینیو کریں، اور اس میں کچھ وہ نہیں ہے۔ آپ برٹش رائٹرز کو پڑھیں، امریکن رائٹرز کو پڑھیں، آسٹریلین رائٹرز کو پڑھیں، آپ کینیڈین رائٹرز کو پڑھیں، اور آپ اور بھی دوسرے ایکسنٹ والے جو آپ کو لگتے ہیں ان کے آپ رائٹرز کو جو کہ انگلش میں بکیں لکھی سب کو پڑھیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور ایسی کوئی بات نہیں، گرامر سب کی سیم ہے، کئی لفظوں میں کئی اسپیلنگ میں تھوڑا بہت ہیر پھیر ہلکا پھلکا ہوگا، لیکن اس کو آپ نظر انداز کریں، اور زیادہ تر آپ جو ہے برٹش کی جو اسپیلنگز ہیں، برٹش کی جو اسپیلنگ ہے اس پہ غور دیں۔ بس ٹھیک ہے، میرے خیال میں آپ کے لیے آج اتنا کافی ہے، اور باقی ہم آرام سے گفت و شنید کریں گے ان موضوعات پہ۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔